नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जो भी मेरा उम्मती कुरान करीम की तिलावत करेगा तो इसको कुरान पाक का हर एक हुर्फ पढ़ने के बदले में अल्लाह सुब्हाना ताला 10 नेकियां अता फरमाएगा, उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाएगा और इसकी 10 खताएं माफ़ करती जाएंगी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने यूँ कहा अलिफ लाम मीम, तो मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हुर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है और लाम एक और मीम एक है। गोया जिस बंदे ने अलिफ लाम मीम पढ़ा तो इसने 30 नेकियां मिलेंगी, 30 खताएं उसकी माफ़ होंगी और 30 दर्जात बुलंद होंगे। लिहाजा ख़ुद भी कुरान पाक की तिलावत करें, अपनी औलादों को भी कुरान पाक पढ़ने की तरगीब दें ताकि ढेरों नेकियां हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में सूरत मुज़म्मिल के ऐसे 5 फ़ायदे बयान किए जा रहे हैं जिनको जानकर आप हैरान रह जाएंगे। सूरत मुज़म्मिल को पढ़ने के इतने बड़े बड़े फ़ायदे भी हो सकते हैं। जी हाँ, सूरत मुज़म्मिल के इन फ़ायदों के बारे में जानकर हम भी हैरान रह गए और आप भी इनके बारे में सुनकर हैरान हो जाओगे। और यकीनन इस वीडियो को देखने वाले तमाम मुसलमान भाई और बहनें ये सोचेंगे कि काश अगर हमें पहले इन फ़ायदों का इल्म हो गया होता तो ज़रूर हम सूरत मुज़म्मिल पढ़ने से अब तक इन फ़ायदों से मुस्तफ़ीद हो चुके होते। प्यारे नाज़रीन, वैसे तो सूरत मुज़म्मिल पढ़ने के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इस सूरत मुबारका के 5 बड़े और अहम तरीन फ़ायदे शेयर कर रहे हैं। जान लीजिए कि सबसे पहले नंबर पर हज़रत फ़ज़ील बिन अयास रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि जो इस मुबारक सूरत यानी सूरत मुज़म्मिल को मुसलसल पढ़ेगा तो वो अल्लाह सुब्हानो ताला की पनाह में रहेगा और कोई मुसीबत, दुख और परेशानी उसके करीब ना आने पाएगी। दीन और दुनिया की तमाम आफात से वो महफूज रहेगा। वक्त के हुक्मरानों और अपने ख़ानदान के बड़े बुज़ुर्गों की नज़र में ऐसा शख्स महबूब बन जाता है जो रोज़ाना मुसलसल सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करता है। यानी मुसलसल सूरत मुज़म्मिल की तिलावत को अपना मामूल बना लेने से इंसान पर अल्लाह तबारक व तआला की ख़ुसूसी रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। अल्लाहु अकबर कबीरा। प्यारे दोस्तों, दूसरा फ़ायदा यह है कि जो शख्स सुबह या रात के वक्त सूरत मुज़म्मिल की एक बार तिलावत कर ले तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानो ताला फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों गवाह रहना, मैंने अपने इस बंदे को बख्श दिया, उसकी मग़फ़रत कर दी और मैंने अपने इस बंदे को अपना महबूब बना लिया है, दोस्त बना लिया है, यानी अपना वली बना लिया है। जो दिन या रात में एक मरतबा सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करता है तो अल्लाह करीम उसके लिए अपने मुक़र्रब फ़रिश्तों से फरमाता है, ऐ मेरे फ़रिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने अपने इस बंदे के गुनाहों को माफ़ कर दिया और मैंने अपने इस बंदे को अपना दोस्त बना लिया है। तो ये सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करने का दूसरा बड़ा और ज़बरदस्त फ़ायदा है। सुभान अल्लाह। तीसरा बड़ा फ़ायदा यह है कि जो शख्स भी सूरत मुबारका की तिलावत करेगा तो उसको ज़िंदगी भर कोई मुसीबत नहीं आएगी, उसे कोई परेशानी नहीं पहुँचेगी और वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इज़्ज़त पाएगा। यानी जो सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करता है वो अल्लाह ताला की बारगाह में भी इज़्ज़त वाला बन जाता है, जबकि लोगों में भी वो शख्स मोअज़्ज़ज़ और मकबूल होगा। यानी जो बंदा सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करेगा तो लोग और इस पर अपना फजलो करम और ख़ास अनायत फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, सूरत मुज़म्मिल पढ़ने का चौथा फ़ायदा यह है कि सूरत मुज़म्मिल पढ़ने वाले पर जहर और जादू का असर नहीं होगा। उसके अलावा दूसरी तमाम बलाओं से भी वो शख्स महफूज और मामून रहता है। जान लीजिए कि आज के दौर में जादू का मसला हर दूसरे शख्स पर सवार है। यानी हर दूसरा शख्स ये कहता है, दिखाई देता है कि मेरे ऊपर किसी ने जादू कर दिया है। तो अब इस बीमारी का कुरान पाक से इलाज किया बताया गया है कि जो शख्स सूरत मुज़म्मिल की तिलावत करे उस पर ना तो जहर असर करता है और ना ही जादू असर करता है। चाहे कैसा ही जादू हो, कोई किस्म का भी जादू हो, असर अंदाज नहीं होगा। सूरत मुज़म्मिल पढ़ने का 5वां बड़ा फ़ायदा यह है कि जिस घर में सूरत मुज़म्मिल पढ़ी जाती है उस घर की बरकत से उस घर में से लाई हुई
گھریلو ناچاکی آپس کے اختلافات اور لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں اور باہمی الفت پیدا ہوتی ہے۔ یعنی اکثر گھروں میں سننے کو ملتا ہے کہ بیٹے اور بیٹیاں آپس میں لڑتے رہتے ہیں یا بھائی بھائی آپس میں لڑتے رہتے ہیں اور باہمی اتفاق نہیں ہے، جبکہ کچھ گھروں میں میاں بیوی کی باہمی لڑائی کے واقعات سننے کو ملتے ہیں۔ یعنی اس گھر میں روزانہ سورۃ مزمل کی تلاوت کی جائے گی تو اس گھر کے اندر سے لڑائی جھگڑے، اختلافات اور ہر طرح کی نفرتیں ختم ہو جائیں گی اور سورۃ مزمل کی برکت سے وہ گھر محبت اور سکون کا گہوارہ بن جائے گا۔ پیارے دوستو، بآخر میں سورۃ مزمل کے چند وظائف بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ بہت سے گھروں میں میاں بیوی کے باہمی لڑائی جھگڑے کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں یہ بات کہتی ہیں کہ ہمارے میاں بیوی کی آپس میں بنتی نہیں، یعنی میاں اور بیوی میں آپس میں اکثر و بیشتر چھوٹی چھوٹی اور معمولی باتوں کو لے کر جھگڑے بنے رہتے ہیں اور ہر وقت آپس میں تکرار رہتی ہے۔ تو ایسے حالات میں کچھ مرد اور عورتیں کسی عالم، پیر، فقیر کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، جبکہ بعض اوقات تو اس عمل سے عورتوں کی عزت تک داؤ پر لگ جاتی ہے، جبکہ پیسہ تو برباد ہوتا ہی ہے، اور ایسے کئی واقعات اکثر سننے کو ملتے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں ہم آج آپ کو ایک ایسا عمل بتا رہے ہیں کہ اگر میاں اور بیوی کا آپس میں لڑائی جھگڑا ہو تو وہ سورۃ مزمل کو 21 مرتبہ پڑھ کر کسی کھانے والی چیز پر دم کر کر کھائیں، یعنی بیوی خود بھی کھائے اور اپنے شوہر کو بھی کھلائے۔ اسی طرح سے اگر شوہر اپنی بیوی کی ناچاکی سے پریشان ہے تو وہ یہ عمل کر کے کھانے والی چیز پر دم کر کے خود بھی کھائے اور اپنی بیوی کو بھی کھلائے، تو اس سے دونوں کے درمیان الفت اور محبت پیدا ہو جائے گی، باہمی اختلافات ختم ہوں گے اور لڑائی جھگڑے سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور یاد رکھیے کہ ایک انتہائی مجرب اور بار بار کا آزمایا ہوا عمل ہے، آپ بھی اس عمل کو آزمائیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے باہمی الفت اور یگانگت پیدا ہو جائے گی۔ اگر میاں اور بیوی کے درمیان میں کوئی جھگڑا ہے، گھریلو ناچاکی ہے، تو سب سے پہلے کوئی کھانے والی چیز اپنے پاس رکھ لیں اور پھر اس پر یہ عمل کریں۔ طاق اعداد میں یعنی 3 یا 5 یا 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر 21 مرتبہ سورۃ مزمل پڑھ کر اس چیز پر دم کر لیں اور پھر میاں بیوی دونوں اس چیز کو کھا لیں، تو انشاءاللہ اس گھر سے ہر طرح کا فساد اور آپسی جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ بس اس عمل کے لیے شرط یہ ہے کہ پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ جب تک مطلوبہ نتائج حاصل نہ ہو جائیں اس عمل کو جاری رکھیں، تو یہ عمل ضرور اثر کرے گا اور گھر میں سکون اور خوشحالی آ جائے گی۔ پیارے دوستو، جو شخص سورۃ مزمل کو روزانہ 7 مرتبہ پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں کشادگی فرما دیں گے۔ اگر کوئی مسئلہ نہ حل ہو رہا ہو تو 40 مرتبہ روزانہ سورۃ مزمل کو 40 دن تک لگاتار پڑھیں۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص 1 سال تک روزانہ سورۃ مزمل کو نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ پڑھا کرے، اس کے رزق میں برکت ہوگی اور وہ کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ جبکہ کشائش رزق کے لیے سورۃ مزمل کا ایک وظیفہ یہ ہے کہ عشاء کے بعد 2 رکعتوں میں 41 مرتبہ پڑھیں۔ اس طرح کہ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 21 بار اور دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 20 مرتبہ سورۃ مزمل پڑھیں۔ اس عمل سے رزق میں فراخی اور مال و دولت میں برکت ہوگی۔ اگر روزانہ باوضو 11 مرتبہ سورۃ مزمل پڑھ کر بیمار پر دم کرتے رہے تو انشاءاللہ بیمار کو شفا حاصل ہو جائے گی۔ جبکہ ایک وظیفہ یہ بھی ہے کہ سورۃ مزمل فجر کی نماز کے بعد 6 بار، ظہر کی نماز کے بعد 7 بار، عصر کی نماز کے بعد 8 بار، مغرب کی نماز کے بعد 9 بار اور عشاء کی نماز کے بعد 11 بار پڑھیں۔ انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہوگی، معاملات میں آسانی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے۔